बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। आज 14 मई है और जुमेरात का दिन। डोनाल्ड ट्रंप चाइना पहुंच चुके हैं। सदर शी से मुलाकातों का सिलसिला शुरू हो गया है। अमरीकी हुकाम ये कह रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप अपने इस दौरे में चाइना को इस बात पर मायल करने की कोशिश करेंगे कि ईरान को जंगबंदी के लिए राज़ी किया जाए और आबनाए हरमुज़ पर उसका कंट्रोल छुड़वाया जाए और इस वक्त जो दुनिया में मुआशी बहरान है उसका हल निकाला जाए। बेसिकली डोनाल्ड ट्रंप अपने लिए एक फेस सेविंग चाहते हैं, इस क्राइसिस से निकलना चाहते हैं। अब पूरी दुनिया ने ये एक्नॉलेज कर लिया कि ईरान ने इजराइल और अमेरिका का बाजा बजा दिया और अपने मुल्क में अब इलेक्शन, मिड टर्म इलेक्शन जीतने के लिए डोनाल्ड ट्रंप दुनिया का चक्कर लगा रहे हैं ताकि उन्हें कोई फेस सेविंग मिल जाए। मार्को रूबियो ने इस बात की तस्दीक की है कि डोनाल्ड ट्रंप यही कोशिश करेंगे कि वो चाइना ईरान पर दबाव डाले कि एक अच्छा मुआहदा कर लिया जाए। अब ज़रा पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है उस पर नज़र डाल लेते हैं। जो सहाफ़त है और जो सियासतदान हैं, जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, वो क्या कर रहे हैं और क्या हो रहा है उनके साथ। एक बात तो अब तय है कि जो सहाफ़ियों के साथ सलूक हुआ है सुप्रीम कोर्ट, रिपोर्टर्स एसोसिएशन के साथ, इसके अलावा बहुत सारे दूसरे जो इदारे हैं जिस तरह वहाँ से सहाफ़ियों को निकाला गया है, और इसी तरह जो सियासतदान जो 26वीं और 27वीं तरमीम के लिए वो बड़ा नाच रहे थे और उस वक्त लोग ख़बरदार कर रहे थे कि ये ना करें, कोई चीज़ आपके हाथ में नहीं रहेगी। अब वो रो रहे हैं, पछता रहे हैं, चीख रहे हैं। लेकिन एक एक करके सबकी बारी आएगी जिन लोगों ने इमरान खान की हुकूमत को चलता किया, क्योंकि वो एब्सोल्युटली नॉट, इमरान खान का जो अमेरिका को जवाब था उसके नतीजे में हुकूमत चली गई और ये सारे अमेरिका की गोद में बैठ गए। अब आप देखें कि इसमें कोई शक नहीं कि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो फील्ड मार्शल की और शहबाज शरीफ की तारीफ़ें करते नहीं थकते, लेकिन अमेरिकी एस्टेब्लिशमेंट क्या कह रही है? वो पाकिस्तान को मुनाफिक करार दे रही है और वो ये कह रहे हैं कि ये जो ईरान के साथ मुआहदा नहीं हुआ वो इसलिए नहीं हुआ कि पाकिस्तान का ईरान की हमायत में टिल्ट है और नूर खान एयर बेस पर उन्होंने जहाज़ों को, ईरानी जहाज़ों को छुपाया हुआ है। एक ऐसा बेबुनियाद इल्ज़ाम। लेकिन आप हेयरिंग में देख रहा था, उसमें जो अमेरिका के सेक्रेटरी दिफा है ना, उन्होंने खुल के इसकी तरदीद की, ना अमरीकी अफवाज के सरबराह ने इस बात की तरदीद की। गोलमोल जवाब दिया जिस पर पाकिस्तान के खिलाफ जो जहर उगला गया और अभी जो उगलना शुरू हो जाएगा। अगर चाइना डोनाल्ड ट्रंप के कहने पर ईरान को माइल कर लेता है तो पाकिस्तान का रोल खत्म हो जाएगा और फिर जो भी इस वक्त दुश्मन लॉबीज पाकिस्तान की हैं वो जो हमारे साथ करेंगी। हमारी हुकूमत बड़ी फ्रेजाइल है डोमेस्टिकली। ये एक ऐसी गवर्नमेंट है जिसके साथ आवाम नहीं है, झूठ की बुनियाद पर यह बनाई गई थी। जो लोग इस वक्त हुक्मरान हैं ना उनको लोगों ने वोट दिए और ना ही उन्होंने बाद में लोगों की भलाई के लिए कोई काम किया, बल्कि अपने ही वो लोग जो उनके साथ थे उनके साथ जो सलूक हो रहा है वो देखकर तो इंसान की रूह कांप जाती है। सुप्रीम कोर्ट, आइए शुरू करते हैं। सुप्रीम कोर्ट रिपोर्टर्स एसोसिएशन, ज़रा सहाफ़ियों पर पहले नज़र डाल लेते हैं। उनको कहा गया कि जी खाली करें कमरा और जो सुप्रीम कोर्ट बिल्डिंग के अंदर है और चलें बाहर, और यहिया अफरीदी जो है वो पीछे हैं और जो सुप्रीम कोर्ट बार के सदर हैं हारून रशीद साहब वो आगे हैं। और वो सहाफ़ी जो पहले इस ग्रुप की तारीफ़ करते थकते नहीं थे वो अब बेचारे अपना मुंह छुपाते फिर रहे हैं कि उनके साथ जो सलूक उन्होंने किया है वो सबके सामने है। मुख्तलिफ इदारों से लोगों को निकालने का अमल जारी है। मैं सहाफ़ती इदारों की बात कर रहा हूँ, कोई बोलने वाला नहीं है, कोई पुरसान हाल नहीं है। और जो हमारे कायदीन हैं, सहाफ़ियों के कायदीन जो हमेशा कासालेसी से काम करते रहे, इस हुकूमत की चापलूसी करते रहे, उनकी अब बात सुनने वाला कोई नहीं है। इसी तरह आप सियासत में आ जाएं। सियासत में पीपल्स पार्टी और नून लीग ज़ाहिर है इसी एस्टेब्लिशमेंट के कंधों पर सवार होकर वो हुकूमत में आए थे और बड़ी बगलें बजा रहे थे। इमरान खान जब उनके साथ ही सज़ाएँ भुगत रहे हैं, जेलों में डाल दिए गए,
تو ان کے ساتھ جو گفتگو، ان کے حوالے سے جو گفتگو یہ کرتے رہے، اب خود اس کا سامنا ہے۔ اب پیپلز پارٹی کو بتا دیا گیا ہے کہ یہ 28ویں ترمیم آ رہی ہے، تو زیادہ چوں چرا کی تو سب فارغ ہو جاؤ گے۔ تو بلاول بھٹو صاحب اب آ گئے ہیں اسلام آباد میں، اور قائدین سے، اپنی پارٹی کے قائدین سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور بتایا گیا ہے کہ اگلے 8-10 دن کے اندر اندر یہ امینڈمنٹ پاس ہوگی، اور اگر پرانی تنخواہ پر نوکری نہ کی پیپلز پارٹی نے اور نون لیگ نے، تو ان کو فارغ کر دیا جائے گا۔ تو بنیادی طور پر اس سسٹم کو بگاڑنے کے لیے جن لوگوں نے امینڈمنٹس کی، جن لوگوں نے انڈیپینڈنس آف جوڈیشری پر کمپرومائز کیا، اب ان کے پاس کوئی فورم نہیں بچا کہ وہاں جا کے وہ اپنی آواز بلند کر سکے۔ لیکن ایک واقعے کا میں ذکر کروں گا، اس پر حامد میر صاحب نے آج ایک کالم بھی لکھا ہے، وہ ہے کہ نکولس کرسٹوف جو نیو یارک ٹائمز کے نمائندے ہیں، انہوں نے فلسطینیوں کے ساتھ جو کچھ اسرائیلی جیلوں میں ہو رہا ہے اس پر اس کی تفصیل بیان کی ہے، اور پوری دنیا کو ہلا کے رکھ دیا ہے۔ تو صحافی جب انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے، کسی کا چاپلوس نہیں بنتا، کسی کے لیے خوشامد نہیں کرتا، اپنا ضمیر نہیں بیچتا، تو ایک قلم جو ہے پوری دنیا میں بھونچال برپا کر سکتا ہے۔ پاکستان میں اس وقت ہزاروں قلم ہیں، لیکن میں بڑے افسوس سے کہتا ہوں سب خاموش ہیں۔ پاکستان کی جیلوں میں جو کچھ تحریک انصاف کے قائدین سے، ورکروں سے ہو رہا ہے، جس طریقے سے ان کے ساتھ ظلم و زیادتی کی گئی ہے، جو عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے، بشرا بی بی کے ساتھ ہو رہا ہے، اس پر کسی صحافی نے کوئی آواز نہیں اٹھائی۔ آپ ہمارا میڈیا دیکھیں، مین سٹریم میڈیا، وہ آج بھی وہ پی ٹی آئی کو، عمران خان کو احمق قرار دیتے ہیں۔ جو شخص اصول کے لیے کھڑا ہے، پاکستانی عوام کے لیے کھڑا ہے، اس کو احمق قرار دیتے رہے، بڑی بڑی تنخواہیں لیتے رہے۔ اب باری آ رہی ہے سب کی۔ بڑا سب سے گروپ ہے جنگ، انہوں نے پنڈی، کراچی، اسلام آباد، لاہور میں اپنی جو بلڈنگز ہیں ان کو سیل پہ لگا دیا ہے۔ ظاہر ہے اخبار لوگ پڑھتے نہیں ہیں، اخبار میں خبر نہیں ہوتی، ٹی وی لوگ دیکھتے نہیں ہیں، ٹی وی میں ہوتا کچھ نہیں سوائے حکومت کی خوشامد کا، جھوٹی خبروں کے کہ ترقی ہو گئی ہے اور پتہ نہیں کیا کچھ آ گیا۔ لوگ اس میں کوئی دلچسپی نہیں رکھتے، سوشل میڈیا کو فالو کرتے ہیں، اس لیے کہ وہاں پر کم از کم کسی جگہ کی کوئی اطلاع تو مل جاتی ہے۔ اب جس طرح اسلام آباد سے پہلے ایک نوجوان اغوا ہوا اور اس کی دوسرے دن لاش ملی مردان سے، اب ایک نوجوان کو آپارا کے پاس سے اغوا کیا گیا اور اس کی ویڈیو چل رہی ہے سوشل میڈیا پر، کچے کے علاقے سے ڈاکو لے گئے۔ تو یہ اسلام آباد سیف سٹی اور یہ سب کیا ہے؟ میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ آپ کو ٹی وی پر جو بھی بتایا جاتا ہے کہ پاکستان بڑا محفوظ ملک ہے، ترقی کر رہا ہے، وہ غلط ہے، اور صحافی خاموش رہے، بک گئے، اور ان کی جو ترامیم ہیں ان کے حوالے سے کبھی نہ بتا سکے کہ اس کا کیا نقصان ہوگا، اس کی تعریفیں ہوتی نہیں، اور آج خود بے گھر ہو رہے ہیں، بے دخل ہو رہے ہیں، کہیں پر کھڑے ہونے کے قابل نہیں ہیں۔ اور وہ سیاستدان جو ماضی میں بہت اتراتے تھے پیپلز پارٹی کے اور نون لیگ کے، اب خود اس چیز کا شکار ہو رہے ہیں 28ویں ترمیم کے لیے، اور کہا جاتا ہے کہ اگر سب اکٹھے نہ ہوئے تو ایک ایک کر کے سب کی باری آئے گی، اور وہ پروسیس چل نکلا ہے، اور اب سب کی باری ایک ایک کر کے آ رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے حالات پہ رحم کرے۔ انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔